स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग। आपको नए साल और नए सेशन की मुबारक वेलकम हमारी इस क्लास में। हमारे सामने सिलेबस है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू का। और भी यूनिवर्सिटियों में ये सिलेबस मुमकिन है कि मिलता हो, और उर्दू पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के लिए ये सिलेबस बहुत अच्छा सिलेबस जो है इस बार तैयार किया गया है। हमने ये क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं क्योंकि बुक्स जो हैं, मैं ये कह सकता हूँ कि जो तलबा को जिन बुक्स की तलाश होती है वो अभी मार्केट में नहीं आई हैं। अलबत्ता बुक्स तो अवेलेबल हैं। जिन शोरा को, जिन उदबा को मेजर उर्दू में शामिल किया गया है या माइनर उर्दू में शामिल किया गया है, आपको मुख्तलिफ बुक से और मुख्तलिफ शायरों की किताब से ही कंसल्ट करना पड़ेगा। तो मैं कोशिश करूंगा कि सारे का सारा सिलेबस यहाँ पर कवर किया जाए। आपका रिस्पांस जो है उस पर सब कुछ डिपेंड करेगा। आपको जहाँ जहाँ कुछ दिक्कत आती है, मुश्किलात आती हैं, तो आप ज़रूर मुझे इन्फॉर्म करिएगा। या कोई चीज़ समझ ना आए तो उसको मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको वो समझ आ सके। तशरीह कर रहे हैं हम। आज हमारे सामने है दाग देलवी की एक गज़ल। गज़ल थोड़ी तवील है, तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको इसके अहम नुकात जो हैं वो समझ आ जाए ताकि आप इसकी तशरीह कर सकें। शेर की तशरीह में कोशिश करूंगा कि मुख्तसर की जाए लेकिन आपको समझ आ जाए। और फिर भी अगर कोई चीज़ समझ नहीं आएगी तो आप ज़रूर मुझे मुत्तला करेंगे। और चैनल को जिन तलबा ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे और दोस्तों में आप शेयर करते रहेंगे। गज़ल का मतला है कि हाल अपना अजब अपना हाल होता जो विसाले यार होता, कभी जान सदके होती कभी दिल निसार होता। दाग दिलवी के हवाले से हम अलग से भी एक पूरा सेशन करेंगे, लेकिन इतना मैं बता दूं कि दाग दिलवी की जो परवरिश हुई थी बड़े ऐश और आराम से हुई थी। वो किला में, लाल किला में उनकी परवरिश हुई, और इसलिए अ, उन्हें उनकी शायरी में जो चीज़ हमें मिलती हैं उसमें विसाल का ज़्यादा अक्स नज़र आता है। उनके यहाँ थोड़ा सा चुलबुलापन है, महबूब से छेड़छाड़ है, और दूसरे जो अहम पहलुओं पर वो अपनी शायरी में इशारा करते हैं। अगरचे कि बहुत कम ऐसे मज़ामीन भी उनके यहाँ मिल जाते हैं जिसमें हिजर की बात हो, जिसमें महबूब से बिछड़ने की बात हो, लेकिन वो कम है। तो उसके मुनासबत उसके उसके बरक्स विसाल के किस्से ज़्यादा हैं। और उनकी जो ज़ुबान है, ख़ासकर दिल्ली की टकसाली ज़ुबान, और बहुत खूबसूरत ज़ुबान उन्होंने इस्तेमाल की है, मुहावरा बहुत खूबसूरत इस्तेमाल करते हैं। और जब आप दाग की शायरी पढ़ेंगे तो आप उससे लुत्फ़अंदोज़ होते रहेंगे। मतलब अर्ज़ किया था कि अजब अपना हाल होता जो विसाल यार होता, कभी जान सदके होती कभी दिल निसार होता। आपको याद होगा कि ये गालिब की एक ज़मीन है, गालिब की एक गज़ल है, उस ज़मीन पे है, ये न थी हमारी किस्मत के जो विसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता। तो गालिब ने कुछ इस तरीके से कहा था कि हमारी किस्मत में ही नहीं था कि हम और ज़िंदा रह सकते, और ज़िंदा रह भी जाते तो हमें कहाँ यार का विसाल यानी मुलाकात होती। इस शेर में आप देख लीजिए, अगर कोई मुश्किल अल्फाज तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी नए तलबा के लिए कि विसाल मुलाकात के लिए इस्तेमाल करते हैं। यार आप समझते हैं, यार दोस्त को कहते हैं। निसार किसी पे कुर्बान होना, और सदके भी उसी माने में लिया जाता है। शायर कहता है, दाग दिलवी कहते हैं कि अजब अपना हाल होता जो विसाल यार होता। ऐसा लग रहा है कि शायर को या मुतकल्लम को यार का विसाल, यार की मुलाकात नसीब नहीं हुई है, और वो ये आइडिया लगा रहे हैं, नहीं वो ये ख्याल ला रहे हैं और सोच रहे हैं कि अगर मुझे विसाल हो जाता यार का तो हमारा मेरा हाल भी अजब होता। क्या हाल अजब होता कि वो ऐसा दोस्त जिसको आप मिलना चाहें और वो अगर वाकई ही आपको मिल जाए, तो फिर आपकी खुशी जो है उसकी इंतहा होती है। कभी जान सदके होती कभी दिल निसार होता, दूसरे मिसरे में क्लियर किया है। तो कभी हम उस पे सदके जाते, कभी हम उस पे कुर्बान होते, यानी हम सब कुछ अपना उस पर निछावर करते, हम उसकी अच्छी दावत करते, उसको जो अच्छा लगता हम वही उसको तोहफ़े तोहफ़े देते, वही अच्छा खिलाते, गोया हमारे लिए एक खुशी का समा होता। ये था पहला शेर। दूसरा शेर चलिए जी कि एक और चीज़ मैं बता दूँ कि ये आज मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ, ये रेख्ता की साइट है, वहीं से मैंने गज़ल ली है। ये इसलिए ली है कि रेख्ता की साइट से आप थोड़ा-सा फ़ायदा उठाएँगे, बहुत अच्छी साइट है।
वहां पर आप लफ्ज पे अगर क्लिक करेंगे तो आपको उसके माने भी दिख जाएंगे, और बहुत आसानी रहेगी, आपको डिक्शनरी तलाश करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसकी मैं एक प्रैक्टिकल करके भी आपको बताऊंगा। जैसे कोई फितना ता कयामत न फिर आश्कार होता, तो अगर ये हमने फितना पर आश्कार पर क्लिक किया तो आप देखेंगे ये बिल्कुल सामने आ गया, ये उसके मानी आ गई, जाहिर, अयां, रोशन, वाज़िह। तो ये इसका फायदा है। और तलफ़्फ़ुज़ भी अगर आप यहाँ पर देखना चाहें कि इस लफ्ज़ का तलफ़्फ़ुज़ क्या है, प्रोनंसिएशन क्या है, तो वो भी ये बता सकता है। अगर हम फितना पे क्लिक करें तो आप देखिए कि फितना, फितना को क्लिक किया कि आशू, बला, सख्ती, झगड़ा, फसाद, बहुत से माने आ जाते हैं। मतलब आपके लिए कितना पढ़ना आसान है, शर्त ये है कि आपको खुद इसमें दिलचस्पी होनी चाहिए। कोई फितना ता कयामत न फिर आश्कार होता, तेरे दिल पे काश ज़ालिम मुझे एतबार होता। फिर शायद जिससे मुखातिब है अपने मुखातिब से शायद ये कहता है कि जितने भी फितने हैं दुनिया में, ये इसलिए हो रहे हैं कि तेरे दिल पे मेरा इख्तियार नहीं है। या मेरे महबूब, मेरे दोस्त, तेरे दिल पे मेरा इख्तियार नहीं है, यानी तेरा दिल जो चाहता है तू वो करता है। तो ये अब क्या हो सकता है, सवाल हमारे ज़हन में आता है कि तेरे दिल में अगर आता है तो तू किसी के साथ विसाल करता है, किसी के साथ खुश रहता है, और अगर किसी को तू छोड़ना चाहे, उसके साथ तर्क मोहब्बत करना चाहे, उस पे ज़ुल्म सितम करना चाहे, तो वो भी तू करता है। अगर ये सारा ना होता, अगर यानी मेरा अख्तियार तेरे दिल पे होता, काश, शायद ये अपनी ख्वाहिश का इज़हार कर रहे हैं कि काश ऐसा होता तो फिर कोई भी फितना क़यामत तक ना होता, क्योंकि क़यामत इसलिए है कि मेरा तुझ पे अख्तियार नहीं है। अगले शेर पे चलते हैं हम जल्दी से। जो तुम्हारी तरह तुमसे कोई झूठे वादे करता, तुम ही मुंसफी से कह दो तुम्हें एतबार होता। अब देखिए कि दूसरे मिसरा से हमें इस्तिफामिया का लहजा आ रहा है, यानी ऐसा कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि शायद उसको अपने महबूब को सवाल पूछ रखा है कि तुम ही मुंसफी किससे कह दो, मुंसफी यानी इंसाफ से कह दो, मुंसफ बन जाओ, वो यही आप बता दो। दूसरे मिसरे में कर रहे हैं, लेकिन पहले हम पहले मिसरे पे आएंगे। कहते हैं कि महबूब को कहते हैं कि जो तुम्हारी तरह तुमसे कोई झूठे वादे करता, जिस तरीके से तुम बाकी दुनिया के साथ झूठे वादे करते हो, क्या इसी तरह अगर तुम्हारे साथ कोई झूठे वादे करता, तो फिर दूसरे मिसरा में शायद सवाल और बढ़ा रहा है कि तुम फिर मुंसिफी कर दो, इंसाफ कर दो कि तुम्हें उस शख्स पर एतबार होता। लिहाजा अब तुम लोगों से झूठे वादे करते हो, तो तुम पर एतबार कौन करेगा। मुझे लगता है शेर आपकी समझ में आ गया होगा। अगला शेर देखिए जी कि गमे इश्क में मजा था जो उसे समझ के खाते, ये वो जहर है कि आखिर मैं खुशगवार होता। गमे इश्क लफ्ज ये है, इसकी पहले आप माने देखें, गमे इश्क यानी इश्क का गम। उर्दू में जब हम इजाफत के साथ कोई तरकीब बनाते हैं, जैसे गमे इश्क यानी गम के नीचे जेर लगी और ये गमे इश्क बन गया। अगर हम इसको अलग अलग पढ़ेंगे तो ये बनेगा गम इश्क, तो वो कोई माने नहीं देगा। गमे इश्क जब हम लगाएंगे तो इसके माने निकल जाएंगे जो अंग्रेजी में अपोस्ट्रोफी एस के होते हैं, यानी का की के होते हैं। गमे इश्क यानी इश्क का गम। दर्द दिल, अगर हम लफ्ज लाएं ऐसे, दर्द के नीचे जेर लगाएं, इसको इजाफत कहते हैं। दर्द दिल यानी दिल का दर्द। इसी तरीके से गुले तर यानी फूल, गुल को बोलते हैं तर, ताजा, तो गुले तर यानी ताजा फूल, इस तरह माने देता है। तो अगर हम गुल तर बोलेंगे तो वो एक अलग चीज बन जाएगी। गमे इश्क में मजा था जो उसे समझ के खाते, ये वो जहर है कि आखिर मैं खुशगवार होता। शायर कहता है कि इश्क गम में तब मजा था कि हम उसको ये समझ के खाते, और ऐसा खाते कि फिर क्या हो जाता कि ये वो जहर है तो गमे इश्क एक जहर है, क्योंकि ये इंसान को खत्म करता है, बर्बाद करता है, जला देता है। लेकिन अगर हम ये समझ के खाते तो फिर हमारे लिए वो एक मैं हुआ शराब, एक खुशगवार शराब होती है, हमें वो अलग तरह का सरूर देता, अलग तरह का मजा देता, अगर हम इसको ऐसा करते। गमे इश्क में मजा था कि उसे समझ के खाते, अगर हम उसके समझ के खा लेते। हम अगले गमे गमे इश्क को तो हम समझ के खाते ही नहीं है, क्योंकि वो इश्क हमारी समझ में ही नहीं आता, तो हम उसमें डूब जाते हैं। लेकिन मैं तो हम सोच समझ कर पीते हैं, तो अगर वैसा होते तो ये जहर तो जरूर था, लेकिन ये बड़ा हमारे लिए खुशगवार रहता, यानी खुशी का बायस बनता। अगला शेर देखिए जी, ये मजा था दिल लगी का कि बराबर आग लगती।
نہ تجھے قرار ہوتا نہ مجھے قرار ہوتا. اب دیکھیے کتنا خوبصورت شعر ہے. برابر آگ لگتی، اگر آپ کو سمجھ آ جائے گا تو آپ کو شعر سمجھ آ جائے گا. برابر آگ لگتی سے مراد یہ ہے کہ دونوں طرف آگ لگتی. ہوتا ہی ہے کہ عشق ایک طرفہ ہو تو پھر وہ مزہ شاعر کہتا ہے نہیں آتا. جب برابر آگ لگ جائے، داغ دل بھی کہتے ہیں، کہ پھر اس میں مزہ تھا. دل لگی جو ہم نے کی، ہم نے کسی سے دل لگایا، تو اگر وہ یک طرفہ نہیں ہے، نہ ہوتا، برابر آگ لگتی، یعنی ہمارا دل بھی ہمارے محبوب کے ساتھ لگا ہوتا اور اس کا دل بھی ہمارے ساتھ لگا ہوتا، تو پھر عشق میں مزہ تھا، پھر محبت میں مزہ تھا. اور دوسرے مصرعے میں اس کو اور آگے بڑھا رہے ہیں، نہ تجھے قرار ہوتا نہ مجھے قرار ہوتا میرے محبوب. پھر اس دل لگی میں، جو تیری دل لگی میرے ساتھ ہوتی اور میری دل لگی تیرے ساتھ ہوتی، تو ہم دونوں کو قرار نہ ہوتا. یعنی عشق میں، محبت میں ایک بے چینی سی رہتی ہے، وہ پھر ہم دونوں کو رہتی ہے، ایک دوسرے کے ملنے کی، ایک دوسرے کے وصال کی. لیکن ایسا نہیں ہے. شعر سے یہ لگ رہا ہے کہ مجھے تو قرار نہیں ہے، میری دل لگی تیرے ساتھ ہے، شاید محبوب کی توجہ اتنی میری طرف نہیں ہے. چلتے ہیں جی اگلے شعر پہ جلدی سے. نہ مزہ ہے دشمنی میں نہ لطف ہے دوستی میں، کوئی غیر غیر ہوتا کوئی یار یار ہوتا. اب دیکھیے یہ شعر کتنا خوبصورت ہے. اگر ہم اس کی لفظی معنی کی بات کریں، جو لفظوں کا کھیل کھیلا گیا ہے، پہلے تو یہ اس میں آپ نوٹ کریں گے صنعت اس نے تضاد کا استعمال کیا ہے. تضاد ہوا ضد، یعنی دو ایسے لفظ لائے گئے ہیں پہلے مصرے میں جو ایک دوسرے کی ضد ہے. شاید کبھی کبھی اس سے بھی فائدہ اٹھاتا ہے. جب آپ تشریح کریں گے، اب ضرور اس بات کا ذکر کریں گے کہ دشمنی اور دوستی دونوں ایک دوسرے کی اپوزٹ ہے، ایک دوسرے کی ضد ہے. اور دوسرے مصرے میں غیر غیر کی تکرار آئی ہے اور یار یار کی تکرار آئی ہے. اس سے بھی کمال کا لطف پیدا ہوا ہے، اور یہی داغ کی خاص بات ہے کہ داغ اس طرح کا کھیل کھیلنا الفاظ کا جانتے تھے. نہ مزہ ہے دشمنی میں نہ لطف ہے دوستی میں. شاعر کہتا ہے کہ اب تو دشمنی میں بھی کوئی مزہ نہیں ہے، ورنہ دشمنی میں بھی کوئی مزہ ہوتا بھی ہے، حقیقت میں ہوتا ہے کہ دشمنی جب انسان کرتا ہے تو بڑی جنگ کی دشمنی کرتا ہے، اور پوری طریقے سے یہ کوشش ہوتی ہے کہ میرے دشمن کو نقصان ہو، میری فتح ہو، میری جیت ہو. لیکن شاید کہتا ہے کہ اب یہ مزہ بھی نہیں ہے. وہ نہ صرف دشمنی میں مزہ نہیں ہے، بلکہ دوستی میں بھی وہ مزہ نہیں ہے. اب دوستی میں کیا مزہ ہوتا ہے کہ دو دوست تو ایک دوسرے پہ جان دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں. وہ تو دونوں ایک دوسرے کے دل ہوتے ہیں، دو جان ہوتی ہیں، ایک دل ہوتا ہے. وہ تو کسی وقت بھی اپنے دوست پہ جان نشاور کر سکتے ہیں. لیکن کہتا ہے نہیں، اب ایسا مزہ نہیں ہے. دوسرے مصرے میں دیکھیے بات اور کلیئر ہو جائے گی. کوئی غیر غیر ہوتا کوئی یار یار ہوتا. جیسے اوپر دشمن کہا ہے، اگر کوئی دشمن تھا، کوئی غیر تھا، تو وہ پھر حقیقت میں غیر ہوتا. وہ بھی حقیقت میں شاید کہتا ہے غیر نہیں ہے، اور جو یار ہے وہ بھی حقیقت میں یار نہیں ہے. اگر ہم اس کو آج کے تناظر میں دیکھیں کہ جو شخص جہاں پہ ہے وہ وہاں کا نہیں ہے. اگر ہم یوں لے لیں، جیسے میں آپ کو یہ مثال دے دوں کہ اگر کوئی ٹیچر ہے تو جس طریقے سے اس کو پڑھانا چاہیے وہ ویسے نہیں پڑھا رہا ہے. اگر کوئی طالب علم ہے، اسٹوڈنٹ ہے، تو جس طریقے سے اس کو پڑھنا چاہیے، جس طریقے سے اس کو ٹیچر کی ریسپیکٹ کرنی چاہیے، تو وہ نہیں کر رہا ہے. اگر کوئی کسی دوسرے جاب میں ہے تو وہ اس کا حق نہیں نبھا رہا ہے. تو یہاں پر شاید دشمن اور دوست کی بات کر رہا ہے کہ وہ بھی اپنا حق نہیں نبھا رہے ہیں. اگلے شعر پہ چلیے جی. تیرے وعدے پہ ستم گر ابھی اور صبر کرتے، اگر اپنی زندگی کا ہمیں اعتبار ہوتا. اب دیکھیے اس شعر میں کتنی معصومیت ہے کہ شاعر کہتا کہ ہمیں اپنی زندگی کا اعتبار ہی نہیں ہے. دوسرے مصرے پہ پہلے غور کریے کہ ہمیں اپنی زندگی کا اعتبار نہیں ہے. اب ذہن میں سوال آتا ہے کہ اعتبار کیوں نہیں ہے؟ تو ہمیں جواب اس کا یہ ملتا ہے کہ اعتبار اس لیے نہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہم اس دار فانی سے کب رخصت ہو جائیں. اب دوسرے مصرے پہ جائیں کہ اب پہلے مصرے پہ جائیں. تیرے وعدے پہ ستم گر ستم کرنے والے محبوب، تیرے وعدے پر ہم اور صبر کر سکتے تھے. تو نے تو وعدہ کیا تھا کہ میں کبھی نہ کبھی تجھے مل جاؤں گا. تو نے مجھ سے میرے محبوب وعدہ کیا تھا کہ ابھی ویٹ کرو، ابھی انتظار کر دو، میں کبھی نہ کبھی میں آپ سے ملاقات ضرور کروں گا. لیکن ہمیں اپنی زندگی پہ ہی اعتبار نہیں ہے، اس لیے ہم صبر نہیں کر سکتے، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں جلدی سے جلدی ملو. اور یہ ایک عاشق کا خاصہ ہوتا ہے کہ وہ انتظار نہیں کر سکتا. اگلا شعر دیکھیے. یہ وہ درد دل نہیں ہے
کہ ہو چارہ ساز کوئی. ابھی میں نے آپ کو درد دل اوپر ایک لفظ بولا تھا، ترکیب بولی تھی، تو دیکھو یہاں نیچے پھر سے آ گیا ہے کہ یہ وہ درد دل نہیں ہے کہ ہو چارہ ساز کوئی، اگر ایک بار مٹتا تو ہزار بار ہوتا. چارہ ساز ہوتا ہے کسی کا علاج کرنا، اس کا کچھ مداوع نکالنا. شاعر کہتا ہے کہ یہ درد دل، یہ درد دل کا وہ نہیں ہے کہ جس کا کوئی علاج ہو. اگر آپ کو یاد ہو، غالب کا شعر کہیں پڑھا ہوگا آپ نے کسی کلاس میں کہ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دعا کیا ہے. تو یہاں پر شاعر کہتا ہے کہ یہ وہ دل کا درد نہیں ہے جس کا کوئی علاج ہو جائے، جس کا کوئی مداوع ہو جائے. اس میں تو ایسے ہے، اگر ایک بار مٹتا، اگر ایک بار مٹتا سے مراد یعنی اگر ایک بار اس کا درد کچھ کم ہوتا، مٹ جاتا، تو پھر ہزار بار یہ درد دوبارہ اٹھتا ہے، گویا یہ درد کم نہیں ہو سکتا. تو اسی لیے تو یہ ہے کہ دنیا دل کی مریض ہے، اور دل ہے تو ہماری سب دھڑکنیں ہیں، دل ہے تو ہماری سب خواہش ہے، دل سے ہی ہم چیزوں کو پسند کرتے ہیں، اور ہمارا دل ہی ہے جو خوش ہوتا ہے کسی چیز کو ملنے پہ، اور دل ہی پریشان ہوتا ہے. شہر ریاض صاحب کا ایک شعر ہے کہ دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، پتھر کی طرح بے حس اور بے جان سا کیوں ہے. یعنی اگر دل ہے تو پھر اس میں دھڑکنے کا کوئی نہ کوئی بہانہ ہوتا ہے. کسی کو کسی کی طلب ہوتی ہے، کوئی اپنی ماں باپ والدین سے محبت کرتا ہے، کوئی دنیا کے لیے محبت کرتا ہے، کسی کو کتابوں سے محبت ہے، کسی کو غم روزگار کی تڑپ ہے اور دل اس کا چاہتا ہے کہ میں لوں. تو گویا اس شعر کو آپ وسعت دے سکتے ہو. اگلے شعر پہ آئیے جی. گئے ہوش تیری زاہد جو وہ چشم مست دیکھی، مجھے کیا الٹ نہ دیتے جو نہ بادہ خاک ہوتا. اب دیکھیے شعر میں اس نے ایک کمال کا کھیل کھیلا ہے کہ زاہد آپ سمجھتے ہو پرہیزگار متقی کے لیے بولا جاتے ہیں، چشم آنکھ کے لیے بولا جاتی ہے. شاید کہتا ہے کہ اے زاہد تیرے ہوش گئے، یعنی تیرے ہوش اڑ گئے، تو ہوش میں نہیں رہا، تو نے صرف ایک بار وہ مست نگاہ دیکھی، مست آنکھ دیکھی. محبوب کی مست آنکھ دیکھنے سے تیرے ہوش اڑ گئے، تیرے سارے زہد و تقوی بھول گیا، تیری جو تقریریں تھیں، واز تھے، وہ سب بھول گیا. اگر ایسا نہ ہوتا، مجھے کیا الٹ نہ دیتے جو نہ بادہ خار ہوتا، اور اگر میں بادہ خار نہ ہوتا تو میں تو بالکل الٹ ہو جاتا، میرا تو دھرم بھرم ہو جاتا. میں بادہ خار ہوں، بادہ خار سے مراد میں بادہ بولتے ہیں شراب کو، اور خار پینے والا، میں شراب پینے والا ہوں. کیونکہ شراب کی ایک اپنی مستی ہے تو میں اس میں ڈوب جاتا ہوں، تو میں محبوب کی نگاہوں میں، اس کی مست نگاہوں میں نہیں ڈوبتا. تو گویا شراب میں اور محبوب کی نگاہوں میں ایک مناسبت ہے، تو اس حوالے سے یہ شعر لایا ہے. صرف دو شعر رہ گئے ہیں. مجھے مانتے سب ایسا کہ عدو بھی سجدے کرتے، در یار کعبہ بنتا جو میرا مزار ہوتا. آپ دیکھیے، عدو ایک لفظ ہے، شاید آپ کو اس کے معنی نہ پتا ہو، تو عدو بولتے ہیں دشمن کے لیے. اب شاید کہتے ہیں مجھے مانتے سب ایسا، کہ مجھے سب ایسا تسلیم کر لیتے، ایسا مجھے مانتے، ایسا میرا دبدبا ہوتا کہ مجھے دشمن بھی آ کے سجدے کرتے ہیں. پہلے مصرے میں یہ کہا ہے، در یار کعبہ بنتا جو میرا مزار ہوتا. اگر میرا مزار یار کے در پہ ہوتا تو وہیں کعبہ بنتا. یعنی میں اگر یار کے در پہ اپنی جان دے دیتا، اس پہ نثار ہو جاتا، تو پھر کعبہ بھی وہیں بنتا. وہ دشمن بھی آ کے مجھے سجدے کرتے کہ اس شخص نے اپنے محبوب کے لیے اپنی جان دے دی. مقطع دیکھیے جی، جس میں داغ نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے، تو میں آپ کی یاد دہانے کے لیے کہ داغ جہاں پر شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، وہ شعر کو مقطع کہتے ہیں. تو میں ناز ہو نہ کیوں کر کہ لیا ہے داغ کا دل، یہ رقم نہ ہاتھ لگتی نہ یہ افتخار ہوتا. اگر ہم افتخار کے معنی دیکھ لیں، اگر آپ کو کچھ اس میں مشکل لگ رہا ہو تو دیکھیے، اعزاز، امتیاز، عزت، افتخار کے لیے، فخر کے لیے بھی ہم بولتے ہیں، تو یہ اس معنی میں آتا ہے. شاید کہتا ہے کہ تمہیں ناز ہو نہ کیوں کر کہ لیا ہے داغ کا دل. اب دیکھیے داغ نے کیا خوبصورت چیز پیدا کی ہے کہ داغ خود سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ تو نے داغ کا دل لیا ہے، یعنی محبوب کو اشارہ کرتے ہیں. اپنا نام اتنا خوبصورت طریقے سے مقطع میں نبھایا ہے کہ تمہیں اس بات پہ تو ناز ہوگا کہ تم نے داغ کا دل جیت لیا ہے، داغ تم سے محبت کرنے لگا ہے. یہ رقم نہ ہاتھ لگتی، یہ رقم یعنی یہ قیمتی چیز
दाग का दिल, ये एक रकम की मानद है कि कभी हाथ न लगती। ये रकम ना हाथ लगती, ना ये इफ्तिखार होता, और ना ही तुम्हें ये इज्जत होती, ना ही तुम्हें ये फख्र होता, ना ही तुम्हें ये वकार होता। यानी तूने उसका दाग का दिल ले लिया है, इसलिए तुम्हें इज्जत भी है, वकार भी है, और फख्र भी है। कुछ चीज़ों का कुछ लोगों का जो इतने हसीन और जमील, इतने एहतराम वाले होते हैं, तो जाहिर सी बात है कि महबूब उनको पाकर अगर पा ले तो वो खुश होता है, वो फख्र करता है। उसने उसको अपने यार पर फख्र होता है, और उसे बड़े एक मसरत होती है। तो तलबा, ये थी दाग की एक गज़ल। अगर आपको पसंद आई हो तो आप ज़रूर कमेंट करें। तो एक छोटी सी असाइनमेंट मैं आप सबको ज़रूर दूंगा कि इस गज़ल में आने वाले जितने भी कवाफी है, यानी काफिया है, मतलब में कौन से काफिया आए हैं और उसके बाद कौन से काफिए आए हैं, वो सारे काफिया आप चैट बॉक्स में लिखेंगे, ताकि मैं देख सकूं कि आपको काफिया इसका समझ आ गया है या नहीं आया है। और कोई भी शेर अगर समझ नहीं आया, आप मुझे पर्सनल में भी कर सकते हैं, इनबॉक्स कर सकते हैं, और कमेंट बॉक्स में आ सकते हैं कि कोई भी शेर हो, और आपस में भी आप उसमें डिस्कशन कर सकते हैं, ताकि ये शेर आपको क्लियर और साफ हो जाए। आप गज़ल को ज़बानी याद करिए, और दोस्तों में अदर कॉलेजेस के बच्चों तक ये ज़रूर पहुंचाएं, ताकि आप भी इसमें अपना हिस्सा डाल सकें। अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से बेस्ट विशेस। खुदा हाफिज।